बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क़ससुल अंबिया से बयान हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का। अगर मोसेस ये कहे कि हज़रत यूसुफ़ ने अपने भाई को नाहक चोर बनाकर क्यों पकड़ा था, तो उन्होंने भी हज़रत यूसुफ़ को नाहक चोर कहलवाया था। इसकी मकाफ़ात दुनिया में यूं ही बामिसाल की शायद की कौलाहु ताला है तर्जमा। अगर इसने चुराया तो चोरी की इसके एक भाई ने भी पहले यानी हज़रत यूसुफ़ की शान पर तोहमत लगाई। इनके भाइयों ने फिर अगर कोई कहे कि बुनियामीन तो यूसुफ़ का सगा भाई था, एक वतन से इस पर क्यों चोरी की बदनामी लगाई। इससे तो उनको कुछ भी बुराई न पहुंची थी। सच तो ये है कि मगर ये याद रखे बदनामी इसकी इसके भाइयों के सबब से थी ज़ाहरन, लेकिन हकीकतन वह बिल्कुल साफ थे। इसके पीछे मालूम हुआ वह सब के सब बेगुनाह थे। फिर तो किसी को भी ईज़ा नहीं पहुंची। अलगर्ज फिर हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को मिस्र भेजा और बोले कि अपने भाई बुनियामीन को ले आओ और खुदा की रहमत से मायूस मत हो, क्योंकि इसकी दरगाह से कोई महरूम नहीं रहता। वो सबको मुँह मांगी मुराद देता फरमाता है, और जो इस चीज़ से इनकार करे वो यकीनन काफिर है। ये बात अपने वालिद बुजुर्गवार की बेटों ने सुनी तो अपने वालिद मोहतरम से अर्ज़ की कि एक हाथ आप हमको अजीज़ मिस्र यूसुफ़ के नाम पर लिख दीजिए, और हम ये अच्छी तरह से मालूम कर चुके हैं कि अजीज़ मिस्र मर्द मोअज़्ज़िज़ हैं। मुमकिन है आपकी हद को पढ़कर बुनियामीन को छोड़ दें। तब इन लोगों के कहने पर हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने एक खत लिखा जो नहायत ही जामे कलमात पर था, ताकि अजीज़ मिस्र इस हद को देखकर बुनियामीन को अपने कैदखाने से छोड़ दे। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने खत लिखकर अपने बेटों के हवाले किया और बेटे अपने बाप से रुखसत होकर मिस्र जा पहुँचे और अपने वालिद बुजुर्गवार का नाम मुबारक बड़ी तज़ीम और तकरीम से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को दिया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने बड़ी तज़ीम और तकरीब से इसको पढ़ा और इस नाम मुबारक को पढ़ते ही ज़ार ज़ाल होने लगे, और फिर फ़ौरन इस खत का जवाब लिखकर अपने वालिद मोहतरम साहब को भी भेजा। जब यह हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा तो इसको देखकर हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने लोगों को बुलाकर कहा कि सच में तो मुझे यूसुफ़ का असर मालूम होता है। ये सुनकर वो कहने लगे कि हज़रत जी ये आपको किस तरह मालूम हुआ। इसके जवाब में हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने लोगों से कहा कि मेरे हाथ का जवाब लिखना सवाए बेगमरों की और किसी को इदराक फ़हम मुमकिन नहीं। फिर इसके बाद हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने इस खत का जवाब लिखकर कासिद के हवाले किया और साथ ही साथ एक खत बेटों के पास भी लिखा। ए मेरे बेटो, तुम अजीज़ मिस्र यूसुफ़ के पास जाकर आज से इंकसारी से अपने भाई बुनियामीन को तलब करो, शायद वो मेहरबान होकर मेरे बेटे बुनियामीन को छोड़ दें, और साथ इसकी गियों से एक ऊन का बोझ भी दें, क्योंकि यहाँ पर कख्त ज़दों पर है, ज़ोरों पर है और लोग बावजह भूख चावल हैं। ये हद जब यहूदा को मिला तो वो फ़ौरन इस हद को लेकर हज़रत यूसुफ़ के पास गया और उनके पास जाकर गिरिया जारी करने लगे और कहने लगे, अजीज़ मिस यूसुफ़, हम बेचारे गरीब परदेसी इस मुल्क में आए हैं तुम्हारे पास, और बाप हमारे बुरे घर में हैं और हमारे लिए तड़पते हैं, और जो कुछ माल हम लोग आपके पास लाए हैं वो आप हमसे ले लीजिए और बामिकदार इसके हमको इसके अवज़ में कुछ गंदम दे दीजिए, और हमारे छोटे भाई बुनियामीन को अपना तसद्दुक़ करके छोड़ दें। और हम लोग ये अच्छी तरह समझते हैं कि तमाम अहले मुल्क आपके कब्ज़े में हो रहे हैं और आपके वास्ते कैदी को छोड़ना कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। हमको उम्मीद है कि आप ज़रूर हमारी तरफ तवज्जो फरमाएंगे। और फिर कहने लगे, ए अजीज़ मिस्र यूसुफ़, इसका एक बाप है बहुत बूढ़ा बड़ी उम्र वाला, सो इसके बदले हम में से किसी एक को रख लीजिए और इसको छोड़ दीजिए, और हमको ये मालूम है कि आप बहुत एहसान करने वाले हैं। ये सुनकर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह पनाह दे कि हम किसी को पकड़ें मगर जिसके पास पाई अपनी चीज़। अगर हम इस असूल के खिलाफ करेंगे तो फिर हम बेइंसाफ़ हुए। ये बातें अज़ीज़ मिस्र यूसुफ़ की सुनकर जब वो नाउम्मीद हुए फिर अकेले बैठकर मसलहत को सोचने लगे, लेकिन कोई तदबीर इनकी समझ में नहीं आती थी और वह सब हर चंद गौर व फिक्र करते थे। इनमें से जो सबसे बड़ा था वो बोला, क्या तुम नहीं जानते कि चलते वक्त बाप ने तुमसे क्या अहद लिया था, और वो भी अहद मामूली अहद नहीं है, क्योंकि इस अहद में अल्लाह को गवाह किया गया है, और फिर इससे पहले हज़रत यूसुफ़ के बारे में ज़बरदस्त कसूर कर चुके हैं। इस हाल को भी गौर करो, आखिर इसका क्या जवाब होगा। और मैं तो ये फ़ैसला कर चुका हूँ कि मैं इस जगह से हरगिज़ ना जाऊँगा जब तक हुक्म ना दे मेरा बाप, या फिर आसमान से अल्लाह ताला कोई फ़ैसला कर दें, और वो ही सबसे बेहतर फ़ैसला चुकाने वाला है। हज़रत यूसुफ़ ने अपने भाई यानी बुनियामीन को उम्दा लिबास पहना रखा था और उनकी खिदमत में नौकर लगा रखे थे।
اور ایک مکان نہایت عالیشان بھی ان کی رہائش کے واسطے دیا تھا، اور ہر روز اپنے ساتھ سیر کو لے جاتے تھے، اور ہر وقت ہر لحظہ اپنے باپ کا ذکر ان سے کیا کرتے تھے۔ اور بنیامین اپنے دل میں کہتے تھے کہ اس حال کی خبر جلد از جلد اپنے باپ کو کر دینا چاہیے، تاکہ وہ جلد از جلد یہاں آ جائیں، کیونکہ یہ جگہ بہت آرام اور سکون کی ہے۔ ادھر بھائیوں نے بنیامین کو دیکھا کہ لباس شاہانہ پہن کر تخت پر برابر یوسف کے بیٹھا کرتے ہیں۔ یہ دیکھ کر واپس میں کہنے لگے کہ شاید یہ عزیز مصر نہیں ہے، بلکہ یہ یوسف ہے، ورنہ اسے شفقت سے اپنے برابر تخت پر بٹھانا سوائے حقیقی بھائی کے کون کسی کو بٹھاتا ہے۔ خدا نخواستہ اگر ہم لوگوں کو کچھ مصیبت پڑے تو اپنے چھوٹے بھائی بنیامین کو شفیع پائیں گے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جب ان لوگوں کا چہرہ متغیر دیکھا تو فرمایا کہ کم از کم تم یاد کرو ان کے بھائی یوسف پر تم لوگوں نے کیا کیا ظلم کیا تھا۔ کو اللہ تعالیٰ ترجمہ کہا حضرت یوسف نے کیا کیا تھا یوسف سے، اور اس کے بائی سے جب تم کو سمجھ نہ تھی وہ بولے۔ کو اللہ تعالیٰ ترجمہ کہا انہوں نے کیا سچ تو ہی یوسف ہے؟ تو اس کے جواب میں حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا میں ہی یوسف ابن یعقوب ہوں، اور یہ میرا حقیقی بھائی ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے ہم پر احسان کیا، اور وہ پرہیزگاروں پر احسان کرتا ہے۔ البتہ جو کوئی پرہیزگاری کریں اور پھر بھی صبر کریں، پس تحقیق اللہ تعالیٰ اسے لوگوں کا ثواب ضائع نہیں کرتا، اور احسان کرنے والوں کو احسان کا بدلہ ضرور دیتا ہے۔ یعنی حاصل مطلب یہ ہے کہ جس پر کچھ تکلیف پڑے اور وہ حدود شرع سے باہر نہ ہو، اور نہ وہ ان مصائب کو دیکھ کر گھبرائے، اس کو صبر شکر کے ساتھ برداشت کریں، تو بالآخر اس کو اللہ رب العزت ضرور اس کا نعم البدل عنایت فرمائے گا۔ حضرت یوسف سے جب ان کے بھائیوں نے یہ بات سنی تو یک بارگی ناچار ہو کر گر پڑے اور زار و زار ہونے لگے، اور اپنی زبانوں سے کہنے لگے۔ ترجمہ کہا انہوں نے قسم ہے خدا کی کہ تحقیق پسند کیا تجھ کو اللہ تعالیٰ نے اوپر ہمارے، اور تحقیق تھے ہم البتہ ہتوار، یعنی تمہارا خواب سچ اور ہمارا حسد غلط، اور اللہ تعالیٰ نے تم پر اپنا فضل کیا، اور اب ہم سب گناہ گار ہیں، اور اب ہم نے توبہ کی اپنے گناہوں سے، اور اس کے بدلے میں جو کچھ بھی تم سزا مقرر کرو وہ سب جائز ہے، اور اگر تم بنظر عفو معاف کر دو تو یہ آپ کی بزرگی کے لائق ہے، اور اگر سزا دو تو وہ ہمارے تقصیروں کے لائق ہے۔ حضرت نے یہ عاجزانہ کلام جب اپنے بھائیوں سے سنا تو فرمانے لگے۔ کو اللہ تعالیٰ ترجمہ کہا یوسف نے کچھ بھی الزام نہیں تم پر آج، اور اللہ تعالیٰ تمہاری تقصیرات کو بخشے، اور وہ ہے سب مہربانوں سے زیادہ مہربان۔ قرآن مجید میں آیا ہے کہ جو کوئی آدمی گناہ اور تقصیر سے توبہ کرے اور معافی چاہے تو اس کو اللہ رب العزت اپنے لطف و کرم سے معاف فرما دیتے ہیں۔ اسی اشارات پر حضرت یوسف نے اپنے بھائیوں سے بسبب توبہ انکساری کے معاف کیا، اور اگر ایسا یہاں نہ ہوتا تو حشر میں انصاف کے دن خدا کے پاس یہ معاملہ پیش ہوتا، اور اللہ تعالیٰ انصاف کرتا تو اس کی پاداش میں نامعلوم کیا خداوند کا دوست سزا مقرر فرماتا۔ اس لیے حضرت یوسف علیہ السلام نے تمام تقصیرات کو اپنے بھائیوں سے درگزر فرمایا۔ الغرض حضرت یوسف نے اس وقت اپنے بھائیوں سے کہا تم سب کو میں نے خطائے ماضی سے معاف کیا، اور اب تم لوگ کچھ غم نہ کرو، اور میں دعا کرتا ہوں کہ تم پر اللہ رحم کرے، اور میں نے تمہاری ساری تقصیریں معاف کی، اور اللہ تعالیٰ بھی تمہارے گناہوں کو معاف فرمائے۔ اب تم کو لازم ہے کہ ہماری ملاقات جلد ہمارے باپ سے کرواؤ، تب تو تمہارا چھٹکارا ہے۔ بھلا یہ تو مجھے بتاؤ کہ میری باپ کی آنکھیں کس طرح جاتی رہیں؟ انہوں نے کہا کہ آپ کا پیرہن آنکھوں پر رکھ کر شب و روز روتے روتے اندھے ہو گئے۔ تب حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اچھا اب یہ میرا دوسرا پیراہن لے جاؤ اور میرے باپ کے منہ پر ڈال دو، انشاءاللہ وہ بھی نہ ہو جائیں گے، اور ان کا علاج یہی ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ ترجمہ حضرت یوسف بولے لے جاؤ یہ کرتا میرا اور میرے باپ کے منہ پر ڈالو، انشاءاللہ وہ اپنی نظر کے ساتھ دیکھتے ہوئے چلے آئیں گے، اور یہ بھی کرو کہ سارا گھر میرے پاس لے آؤ۔ یہ بات کہہ کر ماں اپنے بھائیوں کے کھانا کھایا، اور پھر ان سب کو اچھی اچھی پوشاکیں پہنائی جو نہایت قیمتی تھی، اور پھر ان سے کہنے لگے تم میں کوئی ایسا بھی ہے کہ جو میرے باپ کو جلد ہی ثمر کی خبر پہنچا دے، تاکہ جلد ان کو میری طرف سے تسلی حاصل ہو۔ ان میں سے ایک شخص جس کا نام زاز تھا ہر روز اس کو تقریباً
150 कोस चलने की आदत थी। उसको हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा तुम जाओ और मेरे बाप को यहाँ आने का मज़ा दो। और एक पैराहन को जिसकी बरकत से हज़रत खलीलुल्लाह ने आग से निजात पाई थी और आग गुलजार हो गई थी, वो पैराहन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाजू में था। जब इनके भाइयों ने इनको कुएं में डाला था तो इसी पैराहन को खोलकर आपने यहूदा के हाथ में दिया और फिर बोले कि ये बाप के मेरे मुंह पर डाल दो। यानी उन्होंने फरमाया कि यही पैराहन मेरे बाप के मुंह पर ले जाकर डाल दो, अल्लाह ताला के फजल करम से मेरे बाप की आंखें ठीक हो जाएंगी और वो अपनी आंखों से देखते चले आवेंगे मेरे पास। और ये भी ताकीद की जब तुम मिस्र के दरवाजे से बाहर हो जाओ तो इस पैराहन को कुनान की तरफ हवा के रुख पर रखना ताकि मेरे पैराहन की जल्दी मेरे बाप को पहुंचे। इस ताकीद के मुताबिक यहूदा ने मिस्र के दरवाजे के बाहर जाकर इस पैराहन को हवा के रुख पर रखा और बाद सबाब हुए पैराहन यूसुफ की फ़ौरन हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को पहुंचाई। इस वक्त यकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि अपनी औलाद को जो इनके पास इस वक्त हाजिर थी, यानी हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटों के पास बैठे थे, तो इनसे कहने लगे है बेटो, अब तो यूसुफ के पैराहन की बू पाता हूँ, तो मुझको दीवाना मत कहना, जैसा कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया। तर्जमा। और जब जुदा हुआ काफिला मिस्र से कहा इनके बाप से मैं पाता हूँ बू यूसुफ की, कभी ऐसा ना हो कि तुम कहने लगो कि बूढ़ा बहक गया। ये बात हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की सुनकर लोग कहने लगे कौलहु ताला। तर्जमा। लोग कहने लगे कसम खुदा की, तहकीक तो अलबत्ता बीचो गमान अपने कदीम के है। इस बात को कहे हुए कुछ ही शायद गुजरी के सास पैक ने हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को जाकर हज़रत यूसुफ की तरफ से बशारत दी। ये सुनते ही हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने जल्दी से उठकर इसको गोद में ले लिया और फिर बहुत ही मुश्ताक होकर इससे पूछने लगे ये तो मुझे बताओ कि मेरा यूसुफ इस वक्त कहाँ है। वो बोला कि यूसुफ को हमने मिस्र में पाया है और मुल्क मिस्र के बादशाह हैं बुनियामीन और जो दूसरे भाई वहाँ मौजूद हैं वो सब अच्छी तरह आराम से हैं और मेरे पीछे यहूदा भी आ रहे हैं और वो अपने हमरा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का दिया हुआ एक कुर्ता लेकर आ रहे हैं। और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने चलते वक्त ये तकीद फरमाई थी कि ये कुर्ता मेरे बाप के मुंह पर डाल दीजिएगा, अल्लाह के हुक्म से वो बीना हो जाएंगे, लिहाजा वो कुर्ता लाकर आपके मुंह पर डालेंगे ताकि आपकी बीनाई ठीक हो जाए। और बात की भी तकीद की थी कि सब पहले बैत को यहाँ ले आओ। ये सुनकर हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने कहा बहुत अच्छा, इसमें कोई मज़ाइका नहीं, लेकिन मुझे ये तो बताओ कि मेरा यूसुफ इस वक्त किसके दीन पर है, अपने बाप दादों के दीन पर है या नहीं, इसमें मुझको अंदेशा है। इसने कहा कि अभी तक तो वो अपने बाप दादों के दीन पर कायम है। ये बात सुनकर हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम सजदे में चले गए और शुक्र खुदा बजा लाए और तमाम कुनान के लोग खुश हुए। इतनी देर में यहूदा भी हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के पास आ पहुँचे और आते ही यहूदा ने वो पैराहन जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दिया था वो हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के मुंह पर डाल दिया। उस पैराहन के डालते ही हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की आंखें ठीक हो गई और वह हर चीज़ को देखने लगे। फिर इस पर ये कहने लगे अपने बेटों से कि क्या हमने तुम्हें कहा नहीं था कि मुझे यूसुफ के पैराहन की बू आती है। अल्लाह ताला ने फरमाया। तर्जमा। बस आया खुशबरी लाने वाला तो इसने डाल दिया इस कुत्ते को ऊपर मुंह इसके पास होगी वो बीना। फिर बोले कि मैंने ये ना कहा था तुमको कि मैं जानता हूँ अल्लाह की तरफ से जो तुम नहीं जानते। अगर कोई ये शख्स इतराज़ करे कि हज़रत यूसुफ के पैराहन की बू मिस्र से हज़रत यकूब को पहुंची थी, वो किसी दूसरे को नहीं पहुंच रही थी, इसमें क्या था? इसका जवाब ये है कि जो आशिक अपने माशूक का हो तो ज़रूरी है कि बू महबूब की उसी को आएगी और किसी दूसरे को क्यों आएगी। अल्लाह ताला फरमाता है ए मोमनो, तमाम आलम मखलूक़ात में मैंने कोई ऐसा नहीं पैदा किया कि इसकी रंग बू मेरी ना हो। इसी तरह से चूँकि हज़रत यूसुफ हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की औलाद थे, इसलिए उनको अपने बेटे की बू लंबी मुसाफ़त से भी आ रही थी। इसी तरह से बंदा मोमिन खुदा का दोस्त होता है, उसको भी मौत के वक्त राहत और अपनी खुदा दोस्ती की बू आती है। और एक रवायत में है कि मौत के वक्त जो मोमिन हालत निज़ाम में होगा, खुदा ताला फरमा देगा कि वो मेरा दोस्त है, चुनांचे इस वक्त इसको इसकी दोस्ती की बू आती है। जब जान इसकी निकलने की होगी तो खुदा की तरफ से बिशारत दी जाएगी कि रूह खुशी से निकल जा। जब फरिश्ते भी इससे कहेंगे मोमिनो, तुमको बसबब सियाह के और गफलत के राह अमरो नहीं खुदा की नहीं सूझी थी, अब जाते वक्त तकलीफ़ खींचते हो और रोते हो, इसलिए पैराहन मगफरत का अल्लाह ताला ने तुमको भेजा ताकि आंखों में तुम्हारी रोशनी आ जाए और अपनी जगह भी बिश्त में बौल कर। हज़रत यूसुफ ने बात रुखसत करने सास बहक के और भी 3 भाइयों की तदबीर की में रहे।
उनको अच्छे उम्दा उम्दा कपड़े पहनाए चुनकर और हर भाई को लहदा-लहदा देकर और अहले कुनान के लिए 1000 ऊँट, माँ बोझ गंदम के और इकसाम-निकसाम के खाने की चीज़ें और अच्छे-अच्छे घोड़े बतौर हदिया बाप के पास भेजे, ताकि तमाम अहले कुनान को हिस्सा पहुँचे और तमाम अहले कुनान मेरे भाई बाप के हक़ में दुआ करें। ये चीज़ें कई दिन के बाद शहर कुनान पहुँच गई। फिर इसके बाद हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने तमाम अपने अहले बैत को लेकर मिस्र के करीब पहुँचे। इस खबर को सुनकर बादशाह रियान बहुत खुश हुआ और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि अदाए शुक्र तुमको वाजिब है। अपने माँ बाप के से और तमाम अहले बैत से तुम्हारी मुलाकात हुई और जितना माल पहले से सबके वास्ते तुमने अपने वालिद बुजुर्गवार के पास भेजा था, हम इससे बहुत ही खुश हुए और भी इतना ही माल खजाने से लेकर अदाए शुक्र में फ़कीरों व मोहताजों को हिरात करो। और फिर मुल्क नयान ने भी हदिया ख़ास हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के वास्ते भेजा। इसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तमाम मिस्र को दबाए रूमी से रास्ता करो, मकानात नए-नए जुदागाना तैयार हुए। हज़रत यूसुफ माँ अपने लश्कर बादशाह के मिस्र से निकलकर 2 मंज़िल आगे बाप के इस्तकबाल को आए। और इधर हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम का ये हाल था कि जब किसी से रास्ते में मुलाकात होती तो इससे पहले यही बात दरियाफ़्त करती कि बताओ मेरा यूसुफ कैसा है? मेरा यूसुफ कैसा है, क्या तुम लोगों में है या नहीं? वो लोग इसके जवाब में कहते कि वो हम लोगों में कैसे हो सकते हैं? हम लोग तो इनके गुलाम हैं। चुनांचे इसी रास्ते में तकरीबन इसी सवार ऊँट पर गुज़रे। इन सब से हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का हाल दरियाफ़्त किया। इसके बाद हज़रत यूसुफ बज़ाते खुद नहायत बहशमत और दबदबा लश्कर के साथ आ पहुँचे और हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम इस चतर की इमारत पर तशरीफ़ लाए, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख़ास अपने वालिद मोहतरम के वास्ते भेजा था। चुनांचे रास्ते में बाप बेटे की मुलाकात होगी और बाज़ तफ़सीरों में लिखा है कि मलिक रियान ने हज़रत यूसुफ से कह दिया था कि जब अपने वालिद बुज़ुर्गवार से मुलाकात होगी तो तुम अपने घोड़े से नीचे ना उतरना, अगरचे अपने बाप की तज़ीम वाजिब है, लेकिन बादशाहों का बाप यादा होना मुनासिब नहीं था। हज़रत यूसुफ ये बात सुनकर ये तजवीज़ अमल में लाए कि बादशाह मरियान के हुक्म की भी तामील हो जाए और अपने वालिद मोहतरम बुजुर्गवार की तज़ीम भी बजा लाऊं। तो एक मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए जा उतरे और इसके बाद वो फ़ौरन मुशाहदे में गए। गैब से एक निदा आई कि यूसुफ जो जिसका मुहब जानी होता है तो इसकी माँ जैसी मोहब्बत होती है। ये आवाज़ सुनते ही हज़रत यूसुफ ने जाना कि ये हदायत मन जानिब अल्लाह है और हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखते ही अपनी सवारी से उतर पड़े और मोहब्बत और तज़ीम से यूसुफ को अपनी मारी पर उठा लिया और फिर दोनों मिलकर बहुत रोए और ये हाल देखकर तमाम अहले लश्कर भी रो दिया और इनके रोने से सब भाई और तमाम लश्कर बापियादा मिस्र में आए। बाद इसके ज़र्द गोहर निसार की खबर है कि हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम जब लश्कर यूसुफ के साथ आए और इनमें जितने निशान थे वो सब पुस्त हुए और हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम का सर सबसे बुलंद हुआ। ये देखकर सब बहुत हैरान और मुतअज्जिब हुए। इस इस्लाम में देखा गया कि कभी हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम हंसते थे और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम रोते थे और कभी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हंसते थे तो हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम रोते थे। इसमें एक इशारा है जो दरहकीकत आशिकाना कहलाता है, यानी आशिक रोते हैं तो माशूक हंसते नज़र आते हैं और कभी माशूक रोते हैं तो आशिक हंसते नज़र आते हैं। फिर इसके बाद हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम अपने तमाम अहले बैत को लेकर इस कसरे मौला में जा उतरे जो कि ख़ास हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के लिए बनाया गया था। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने माँ बाप को ले जाकर शाही तख्त पर बैठा दिया, जैसा कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया। तर्जुमा और बुलंदी पर तख्त शाही के अपने माँ बाप को बैठाया और फिर सब के सब भाई इसके आगे सजदा तज़ीमी में गिर गए। ये सजदा तज़ीमी इस वक्त शरीयत में जायज़ था, अब मना कर दिया गया है। फिर सजदे से उठकर हज़रत यूसुफ ने अपने बाप को कहा कौला ताला। तर्जुमा और कहा यूसुफ ने मेरे बाप ये बयान है मेरे इस पहले ख्वाब का, इसको मेरे रब ने सच किया और इसने मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया कि मुझको कैद खाने से निकाला, फिर तुम सबको मेरे पास ले आया। बाद इस चीज़ के झगड़ा उठाया मुझ में और मेरे भाइयों में शैतान मरदूद ने और मेरा रब हर काम को बज़रिया तदबीर करता है जिस तरह चाहता है, बेशक है खबरदार हिकमत वाला। अगले ज़माने में सजदा करना बड़ों की तज़ीम समझी जाती थी और फरिश्तों ने भी हज़रत आदम को सजदा किया था और इस शरीयत महमदिया में वो रवाज बिल्कुल मौकूफ़ कर दिया, बल्कि सजदा करना किसी महलूक को हराम कर दिया और हुक्म दे दिया कि तर्जुमा तहकीक मसाजिद अल्लाह ताला ही की है, जिनमें सजदा करना अल्लाह ताला ही को है और सवाए इसके किसी को रवा नहीं है।
جو کہ کچھ احکام خداوندی پہلے کی شریعتوں میں جاری کیے گئے تھے، جیسے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں بہنوں سے نکاح جائز تھا، پھر وہ موقوف کر دیا گیا۔ اسی طرح سے یہ سجدہ تعظیمی کا حکم پہلے تھا، مگر شریعت محمدیہ میں ہمیشہ کے لیے موقوف کر دیا۔ پس حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ میرے ابا جان، یہ وہی خواب ہے جو میں نے دیکھا تھا کہ آفتاب اور مہتاب اور 11 ستارے مجھ کو سجدہ کرتے، اور میرا اللہ تعالیٰ نے وہی خواب سچا کر دیا۔ بعد اس کے دوسرے دن تمام اہل مصر نے اپنے اپنے ہدیے و نذرانے حضرت یعقوب علیہ السلام کو پیش کیے، جو در حقیقت حساب گنتی سے باہر ہیں، اور وہ سب مال حضرت یوسف نے اپنے بھائیوں کو دے ڈالا۔ اور پھر ملک نیار نے بھی حضرت یعقوب علیہ السلام کو دیکھنے آیا، اور خدا کے فضل و کرم سے ان کی صحبت کی برکت سے وہ دین اسلام سے مشرف ہوا۔ پھر اس کے کئی لوگ آئے اور مشرف با اسلام ہوئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو جو دیکھنے جاتا، چھمبے کا ایک نوران ان کی پیشانی پر چمکتا ہوا دیکھتا، اور وہ نہایت ہی متحیر ہوتا، اور پھر وہ دین اسلام قبول کر لیتا۔ اس کے بعد ملک ریان نے حضرت یعقوب علیہ السلام سے پوچھا، اے حضرت، کیا یوسف آپ ہی کے صاحبزادے ہیں؟ بولے جی ہاں، وہ میرے بیٹے ہیں۔ تب بادشاہ ریان نے کہا کہ میں ان سے بہت خوش ہوں، اور میں نے ہی اس خوشی میں اپنا سلطنت کا کل اختیار ان کو دے دیا ہے۔ یہ سن کر حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا، اے ملک ریان، یہ سب اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، اس کو کل جہان کا اختیار ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ راویوں نے روایت کی ہے کہ اس وقت بادشاہ کے گھر میں 7 چکیاں رنگین طلائی تھیں، اور ہر ایک چکی وزن با 5000 من کی تھی۔ ایک دن حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاؤں میں ایک چکی کی ٹھوکر لگی تھی۔ یہ دیکھ کر حضرت یوسف علیہ السلام نے آ کر اس چکی کو اٹھا کر پھینک دیا، اور یہ طاقت حضرت یوسف علیہ السلام کو نبوت کے سبب حاصل تھی۔ اب میں چاہتی ہوں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے کو مختصر کر دوں، تاکہ پڑھنے والوں کو اور سننے والے کو آسانی اور میرے واسطے دعائے خیر کرتے رہیں۔ الغرض حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے دریائے نیل کے کنارے پر اپنے رہنے کے واسطے عمارت بنائی، اور پھر وہیں سکونت اختیار کر لی۔ روایت ہے کہ ایک دن حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا، تم کو معلوم تھا میں کنعان میں ہوں، کیوں تم نے مجھ کو اپنے حال سے خبر نہ دی؟ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ سے مدبانہ عرض کی کہ بد جان، میں نے بہت خطوط آپ کی خدمت میں لکھے، اور وہ سب کے سب اب تک ایک صندوق میں رکھے ہوئے ہیں، اور کہا کہ جب میں آپ کو خط لکھ کر بیچنے کا ارادہ کرتا تو اسی وقت جبرائیل آتے، اور جب حضرت جبرائیل علیہ السلام آتے اور مجھ کو بیچنے سے منع فرما دیتے، اور مجھ سے یہ فرماتے کہ یوسف، خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ ابھی تمہاری ملاقات کا وقت نہیں آیا، اور ابھی کچھ عرصہ باقی ہے، اور اب تم اس وقت یہ خط اپنے والد بزرگوار کو مت بھیجو۔ یہ سن کر حضرت یعقوب علیہ السلام کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اور جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف سے پوچھا، مجھے بتاؤ کہ تمہارے بھائیوں نے تمہارے ساتھ کیا بدسلوکی کی ہے؟ یہ سن کر حضرت یوسف علیہ السلام خاموش رہے اور کچھ نہ کہا، لیکن تمام بھائیوں نے خدا کر کہا کہ ابا جان، ہم سب ان کے بد ہوا تھے، اور ہم ہی گناہ گار ہیں، اور اب ہم سب نے معافی چاہتے ہیں آپ سے، اور امید ہی کبھی کرتے ہیں کہ آپ ضرور ہماری غلطیوں کو درگزر فرمائیں گے۔ کو اللہ تعالیٰ ترجمہ۔ کہا انہوں نے، اے میرے باپ، بخشواؤ ہمارے گناہوں کو، بے شک ہم تھے خطا کرنے والے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو تسلی دیتے ہوئے ان سے کہا کہ بیٹو، ان قریب بخشواؤں گا تمہاری گناہ اپنے رب سے، کیونکہ وہ بڑا ہی بخشنے والا اور مہربان ہے۔ سوال: اس میں کیا بات تھی جب حضرت یعقوب علیہ السلام سے ان کے بیٹوں نے اپنی خطا کی معافی مانگی جو انہوں نے حضرت یوسف کے بارے میں خطا کی تھی؟ جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو وعدے میں رکھا اور کہا کہ ان قریب بخشواؤں گا، تفسیر میں لکھا ہے کہ وہ وعدہ جو حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کیا تھا وہ صبح کیا تھا، کیونکہ صبح کی دعا اللہ تعالیٰ کے یہاں مستجاب ہوتی ہے۔ اور وہ واضح مرہین حضرات نے یہ بھی لکھا ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کے حق میں دعا کرتے تھے، اس واسطے تحریر کی تھی کہ حق تعالیٰ کسی کا گناہ اس وقت تک معاف نہیں کرتا جب تک اس شخص کو راضی نہ کر لے جس کے حق میں غلطی اور گناہ کیا گیا۔ چونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں کا گناہ اور ظلم حضرت یوسف کے حق میں تھا، اس لیے حضرت یعقوب علیہ السلام نے اس وقت تک تحریر کی جب تک آپ نے حضرت یوسف سے ان کے بھائیوں کی معافی کا تذکرہ نہ کیا۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف سے پوچھا کہ تم اپنے بھائیوں سے راضی خوشی ہو یا نہیں، حضرت یوسف نے اپنے والد بزرگوار سے عرض کی کہ میں اپنے تمام بھائیوں سے راضی اور ان کی پچھلی تمام غلطیوں کو معاف کرتا ہوں۔ یہ سن کر حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کی فرمائشی دعا اللہ تعالیٰ رب قدوس سے مانگی، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول فرمایا اور ان کے وہ قصور جو انہوں نے اپنے بھائی حضرت یوسف کے حق میں کیے تھے معاف کر دیے۔ اس دعا کے چند ہی روز بعد حضرت یعقوب علیہ السلام انتقال فرما گئے۔ اس کے بعد شمعون نبی ہوئے، اور بعض موت پہ روایتوں سے معلوم ہوا ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز فرما دیا گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام تقریباً 24 برس تک نبوت کے فرائض انجام دیتے رہے۔ جب آپ کی عمر 70 برس کی ہوئی تو موت بالکل قریب آ گئی۔
تو اس وقت آپ نے دربار اللہ تعالیٰ میں دعا مانگی اور کہا جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ ترجمہ: اے پروردگار میری، تو نے میری تئیں کچھ بادشاہی اور سکھائی، تو نے میری تئیں تبیر خوابوں کی یہ پیدا کرنے والے آسمان و زمین کے تو ہی ہے دوست یعنی کار ساز میرا دنیا اور آخرت میں، اور میں امید کرتا ہوں کہ میری موت بھی نیک بختوں میں کر اور بعد مرنے کے میرے مجھے صالحین میں ملا دے۔ ایک دن کا ذکر ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا کہ ہمارا بھائی یوسف بادشاہ ہے اور وہ قیامت کے دن بادشاہ کے زمرے میں اٹھے گا اور وہ پسندیدگی کی نگاہ سے نبیوں میں نہیں دیکھا جائے گا۔ اس بات کو حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی سن لیا تھا، تبھی تو موت کے وقت اللہ کی درگاہ میں دعا مانگی ہے، میرے پروردگار تو نے میری تئیں بادشاہی دی دنیا میں، اور موت دے مجھ کو ایمان کے ساتھ اور آخرت میں انبیاء صالحین کے ساتھ ملا دے، اور 70 برس کی عمر میں رحلت فرمائی۔ اور روایت میں ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد یک کے بعد دیگرے تمام بھائی نبی ہوئے اور اسی طرح سے انتقال ہوتا رہا، اور یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے تک 12 قوموں پر مشتمل تھی۔ قرآن شریف میں مذکور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان قوموں کو اسباط فرمایا ہے، اور اسباط کہتے ہیں بنی اسرائیل کو یعنی اولاد یعقوب کو، اور دوسرے بنی اسرائیل کو قبائل کہتے ہیں تاکہ تمیز ہو سکے ان دونوں فریقوں میں۔ یہاں تک کہ میں حضرت یوسف علیہ السلام کے بیان پر اکتفا کرتی ہوں، واللہ تعالیٰ عالم۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھے لگے تو پلیز آپ اس کو لائک اور سبسکرائب کریں، اور دعا ہے میری یوٹیوب فیملی کے لیے کہ وہ ہمیشہ سدا خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ اللہ آپ کے دلوں میں ہمیشہ ایمان کی دولت قائم رکھے، دائم رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔